Chairman HEC, ministers, सरकारी अफसरान और इंतहाई काबिल और होनहार हमारे नौजवान बेटे और बेटियां जिन्होंने आज यहाँ पे अपनी काबिलियत और हुनर के नतीजे में ये इनामात हासिल किए। इससे पहले मैंने इनकी बाहर जो स्टॉल्स लगे थे वहाँ पर मैं गया तो आई वॉज लिटरली टेकन अबैक। यानी ड्रोन्स बनाए हैं ज़राअत की तरक्की के लिए, मेडिकल सेटअप्स हैं वहाँ पे जो कि थ्रू IT लेड टेक्नोलॉजी पाकिस्तानी फ़ौज को कंपोनेंट्स बना के उनको सप्लाई कर रहे हैं। और इसी तरीके से केले के जो उसका जो छिलका है उसको कन्वर्ट कर दिया है इनटू प्रोडक्ट्स। दिस इज़ innovation, this is your talent, and I really salute all of you. काश आप कौम के लाखों नहीं करोड़ों बच्चों और बच्चियों के लिए जो कि मुल्क के तूल अर्ज़ में रहते हैं, ये काबिलियत को अगर हम आज नहीं 10 साल पहले 15 साल पहले उसको टैप करते, उसको कल्टीवेट करते, उनको वोकेशनल ट्रेनिंग देते, जिन इंक्यूबेशन सेंटर्स की बात की है म्यूनिसिपैलिटी ने कि 20 के लगभग आपने इंस्टॉल किए हैं पाकिस्तान में। मुझे नहीं मालूम कि इसकी पहली किस्त कब शुरू हुई, लेकिन मुझे ये याद है कि जब मैं पंजाब में खिदमत कर रहा था तो अरफा IT टावर में हमने 2000 शायद 9-10 में पहला इंक्यूबेशन सेंटर वहाँ पर इंस्टॉल किया और उसके बाद वहाँ पर IT यूनिवर्सिटी बनाई। मैं समझता हूँ कि ये वो काम है मिनिस्टर साहब जो आपको शज़ा को पूरे पाकिस्तान में इसका एक पूरा जाल फैला दे और ये 5 बिलियन रुपीस नहीं 50 बिलियन इसके लिए इकट्ठा करें, इन बच्चों के लिए, पूरी कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए इसके ऊपर इन्वेस्ट करें, क्योंकि इससे अच्छी इन्वेस्टमेंट कोई नहीं है। दिस इज़ द बेस्ट इन्वेस्टमेंट we can have to move forward Pakistan into the age of prosperity and progress. ये सिर्फ और सिर्फ इन अजीम स्टूडेंट्स के हवाले से हो सकता है। फ्रीलांसर्स वेंचर कैपिटल आपने उसके लिए 2 बिलियन रखा है। पीनट्स, मुझे मालूम है, आपको भी इल्म होना चाहिए कि हमारे फाइनेंशियल क्रंच बेपनाह है, मगर उसके बावजूद भी हमने इस साल बजट में जो ख़वातीन हमारी, देखिए ये पशीन से जो बेटी आई थी, पढ़ में नोश की, थैंक यू, मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि ज़ोरदार ताली लगाएं इनके लिए। ये है टैलेंट। And in a way, I'd call it, she comes from a remote area of Pakistan, जहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है अगर तकाबली जायज़ा लें बाकी सूबों के मुकाबले में तो बहुत पीछे हैं वो। लेकिन देखिए किस एतमाद के साथ इस बेटी ने यहाँ पर आके गुफ्तगू की और किस तरीके से उन मुश्किल हालात में इस बच्ची ने ये हुनर हासिल किया। मैं समझता हूँ कि मेरी
آج طبیعت باغ باغ ہوگی ان کی باتوں کو سن کر. مگر یہ جو تالیاں جو ہیں وہ ریفلیکٹ نہیں کر رہی ان کی قابلیت کی. بالکل یہ بہت خوشی ہوئی. اور دیکھیں یہ ہے ہمارا ٹیلنٹ پاکستان کے چاروں کونوں میں مخفی ہے. اس ٹیلنٹ کو ہم نے ہون کرنا ہے, اس کو اون کرنا ہے. اور بطور گورنمنٹ آف پاکستان یہ میرا فرض ہے, میری حکومت کا فرض ہے کہ ان کے لیے جتنے بھی وسائل ہم مہیا کر سکیں, فائنینشیل ریسورسز, ان کی ٹریننگ کا انتظام کریں, ان کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ انعامات کی تقریبات اس کو ہم پھیلا دیں پورے پاکستان کو. یہاں پر پی ایم آفس میں نہیں بلکہ چاروں صوبوں میں, آزاد کشمیر میں, گلگت بلتستان میں, وہاں پر ہم اس ٹیلنٹ کو ڈھونڈیں, اس کو انکریج کریں. ان کے لیے میں سمجھتا ہوں منسٹر صاحب آپ کو, چیئرمین HEC کو, اور شہزہ خواجہ صاحبہ کو, اور ساتھ جو متعلقہ جو ہمارے افسران ہیں, مل کر آپ کو ایک کمیٹی بنانی چاہیے. اور نہ صرف یہ جو ہے وینچر کیپٹل کے لیے آپ نے جو 2 بلین مختص کیے ہیں, اور 1 بلین کیا آپ نے کس کے لیے؟ اب انڈاؤمنٹ فنڈ جو ہے 1 بلین فنڈ اسٹارٹ بالکل ٹھیک ہے, اٹ از جسٹ دا بگننگ. لیکن اس میں ہر سال انڈاؤمنٹ فنڈ میں بلینز کا اضافہ ہونا چاہیے, اور اس کی آمدن سے, اس کی انکم سے یہ بچوں کی جو ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں, کیپیسٹی بلڈنگ, ان کے جو دوسرے جو لوازمات ہیں, ان سے ہم اس انڈاؤمنٹ فنڈ کی انکم سے ان کو ہم پوری طرح ان کو کیپیسٹیٹ کریں اور اس کو اس میں حصہ دار بنائیں. اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے لیے آپ کو ان ایریاز میں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. اور دنیا کے جو IT کے جو بڑے بڑے ہاؤسز ہیں, مثال کے طور پر جب ہم پنجاب میں لیپ ٹاپس دیتے تھے تو ان سے سافٹ ویئر ہم فری آف کاسٹ لیتے تھے, اور پھر یہ جو انکوبیشن سینٹرز ہیں ان سے ہم نے فری آف کاسٹ بنائے, یونیورسٹیز اور کالج میں ہاٹ اسپاٹس لگوائے ہم نے. تو اٹ از ناٹ اباؤٹ لیپ ٹاپس, اٹس اباؤٹ دی انٹائر چین. تو میں سمجھتا ہوں کہ تبھی پھر یہ اس کا صحیح فائدہ ہماری قوم کے بچوں اور بچیوں کو پہنچے گا. اس کے لیے ایک آپ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.